सुबह ख़वातीन और हज़रात, $100 अरब से किस्सा कहां से शुरू हुआ और फिर वॉल स्ट्रीट जर्नल में जो तजवीज़ शाये हुई उसी साहबी की जानिब से जो जरदारी साहब का पहले सपना काद था फिर ममदू बन गया, लेकिन क्या ऐसे वाकई मुमकिन है? कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी से प्रोफेसर हूद भाई मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं। प्रोफेसर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। और दूसरी तरफ ISI के साबिक सरबराह जनरल रिटायर्ड हमीद गुल साहब मौजूद हैं। जनरल साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनरल साहब, ये जो एक थ्योरी पहले भी आई थी अमेरिकन तज्जियाकारों की तरफ से और अब भी वहां पे गर्दिश कर रही है कि पाकिस्तान जैसा एक मुल्क जो इमदाद मांग रहा है दुनिया से, जिसको कर्जा चाहिए, जिसके प्रॉब्लम्स हैं, वो अपने न्यूक्लियर आर्सेनल को अगर सरेंडर कर दे तो उसकी मदद की जा सकती है। ये पिछले साल भी एक आइडिया फ्लोट हुआ था, लेट्स बाय पाकिस्तान न्यूक्स, और अब भी वहां बात चल रही है गालिबन। आप क्या तबसरा करेंगे इस पे? डॉक्टर साहब, ये पहले दिन से उनके ऑब्जेक्टिव्स हैं डी न्यूक्लियराइजेशन ऑफ पाकिस्तान, डी इस्लामाइजेशन एंड डी मिलिटराइजेशन एज वेल एज डी लिंकिंग फ्रॉम चाइना। ये एक उनके ऑब्जेक्टिव है। बहरहाल मैंने तो अपने मज़ामीन में भी लिखा है और उसके लिए जरूरी था कि वो पाकिस्तान के घुटने टिकवाएं अंदर से। एक तो जो नजरियाती खलफशार पैदा करें, कौम को इस तरीके से एक उलझन और कंफ्यूजन के शिकार पर बना दें और इकोनॉमिक डिपेंडेंसी पाकिस्तान की क्रिएट कर लें, जहां पाकिस्तान बिलाकर मजबूर हो कि वो घुटने टेक के भारत के सामने कहे कि जनाब माई बाप, हमने ये जो है जो कुछ भी किया है ये गलत किया है अभी तक, और हो सकता है कि एक स्टेज पे आके हम कहें कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने भी गलत काम किया था और हम माफी चाहते हैं और हमारी तौबा, हम इस किस्म की कोई हरकत नहीं करेंगे कि आप इस्लाम के नाम के ऊपर एक मुल्क बना के बैठे। तो ये तो बड़े वाज़ेह ऑब्जेक्टिव्स हैं, इसमें कोई शुबा नहीं है। इकोनॉमिक डिपेंडेंसी उन्होंने क्रिएट की है हमारी, लेकिन इससे निकला जा सकता है, ऐसी कोई बात नहीं है। वो ये लॉजिक पेश कर रहे हैं कि जी लीबिया ने भी तो ऐसा कर दिया, तो पाकिस्तान क्यों नहीं करता? लीबिया की और बात है, सिर्फ पैसे से तो नहीं काम चलते। पैसा अगर होना होता और ये हमारे लिए अवलीन हैसियत रखता, जो कायद-ए-आज़म से पूछा गया था कि कायद योर पाकिस्तान विल नॉट बी इकोनॉमिकली वायबल, तो कायद के अल्फाज हैं कि वी विल बर्न इन आवर ओन स्टू बट विल बी एबल टू कॉल आवर सोल्स आवर ओन। अभी $100 बिलियन की बातें हो रही हैं वहां पे अमेरिका में कि ये अगर दे दो तो बाकी सब कुछ खरीद लो पाकिस्तान का, हमारी आजादी, हमारी हमीयत, हमारी इज्जत और हमारी गैरत, सब कुछ खरीदा जा सकता है। वो रॉबर्ट वरान नहीं था वकील अमेरिका का, उसने कहा ये पाकिस्तानी क्या हैसियत है। जब वो एमल खांसी को भेजा था उन्होंने कहा था इनको तो डॉलर चाहिए और दे कैन सेल देयर मदर्स फॉर डॉलर्स। तो उनके गलत तस्वुरात हैं ये कुछ लोगों के बारे में तो हो सकते हैं, लेकिन पाकिस्तानी कौम तो बकौल भुट्टो साहब के हम घास खाएंगे, लेकिन हम अपनी आज़ादी के ऊपर कोई और अपनी इज्जत के ऊपर कोई हरफ नहीं आने देंगे। तो कायद-ए-आज़म के और भुट्टो के दरमियान एक चीज, और बाकी लोगों को भी जो जिन्होंने कौम के दिलों में घर किया, उनके दिलों में एक चीज बहुत जो बदर्जा उत्तम मौजूद थी, कॉमन थी, मुश्तरक थी, वो थी गैरत और इज्जत और आजादी, और इसकी कोई प्राइस टैग नहीं लगाया जा सकता। जी परवेज हुदैई साहब। जनाब, ये मैं समझता हूँ बड़ी मजे का खेल बात है कि अमेरिका पाकिस्तान से न्यूक्लियर वेपन खरीद ले। अगर कुछ तज्जिया निगारों ने ऐसी बात कही है तो जरूर ऐसे होगा, लेकिन वो किसी सरकारी तौर पर ये बात नहीं कर रहे और अमेरिका ये सोच भी नहीं सकता कि पाकिस्तान यूं कर देगा। अलबत्ता पाकिस्तान को जो खतरात हैं वो दाखिली हैं, अंदर से हैं। ये दाखिली खतरात मैं समझता हूँ कि बैरूनी खतरात से कहीं ज्यादा मोहलिक हो सकते हैं पाकिस्तान के लिए। तो बेशक आप जितने भी बम बनाना चाहें बनाएं, लेकिन उससे पाकिस्तान का दिफा मजबूत नहीं होता। हाँ, भुट्टो साहब ने जरूर ये कहा होगा कि हम बम बनाएंगे लेकिन हमें घास भी क्यों ना खाना पड़े। ठीक है, घास खा रहे हैं, बम हमने बना लिया है, लेकिन अब भी हम दूसरी कौमों के मोहताज हैं, हम औरों से इमदाद देते हैं। और अब इस सवाल पर गौर करने की जरूरत है कि ये सूरत हाल क्यों पैदा हुई, हम दाखिली तौर पर इतने कमजोर क्यों हैं।
ایک طرف تو ہماری حکومتیں کبھی عوام کی نمائندہ نہیں رہی ہیں، دوسری طرف یہاں پر تعلیم کا فقدان ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ اب عالمی منڈی میں دوسرے ملکوں کا سامان بکتا ہے، دوسرے ملکوں میں پروڈکشن ہوتی ہے، لیکن پاکستان سے ہم فٹ بال اور چاول بھیجتے ہیں، جبکہ انڈیا سافٹ ویئر اور کمپیوٹرز ایکسپورٹ کرتا ہے۔ تو یہ باتیں ہیں جو میرا خیال ہے اصل میں تشویشناک ہیں اور جو اصل میں پاکستان کے لیے خطرے کا باعث ہے۔ نہیں، لیکن آپ سمجھتے ہیں پرویز حدوئی صاحب کہ یہ جو ڈی نیوکلرائزیشن والی بات چل رہی ہے، اس کے نتیجے میں معاشی صورتحال بہتر ہو جائے گی پاکستان کی، اور ایسا ممکن ہے؟ دیکھیے، ڈی نیوکلرائزیشن از ناٹ سیریس۔ اگرچہ میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ انڈیا اور پاکستان دونوں کو اپنے نیوکلیئر ویپنز ختم کر دینے چاہیے، لیکن دونوں اڑے ہوئے ہیں اور دونوں اس کو ختم نہیں کریں گے۔ چنانچہ اگر امریکہ میں کچھ لوگ یہ کہتے ہیں اچھا چلو ان کو خرید لو، تو اس کو ہم سیریسلی نہیں لے سکتے بھائی، یہ ایک مذاق ہے۔ اب امریکہ نے پاکستان کو $10 ارب دیے تھے اور اس سے پاکستان کا چلی گزارا ہو گیا، ہم اور جگہوں سے ورلڈ بینک سے IMF سے قرضے پہ قرضے دیے جاتے ہیں۔ اب بجائے اس کے کہ ہم ان لوگوں کو قصوروار ٹھہرائیں جو ہمیں قرضہ دیتے ہیں، ہمیں اپنے اندر جھانک کر دیکھنے کی ضرورت پڑنی چاہیے کہ آخر ہم اس قدر کمزور کیوں ہیں، ہمیں ان قرضوں کی ضرورت کیوں پڑتی ہے، ہمارا ملک کیوں صرف اسی کے بل بوتے پہ چلتا ہے، ہمارے ہاں انڈسٹری کیوں نہیں لگی ہے، فوج ہم پر کیوں چھائی رہی ہے۔ تو یہ وہ سوالات ہیں جو جنرل صاحب سے کرنے چاہیے۔ جنرل صاحب یہ بتائیں، پرویز حدوئی صاحب نے کہا کہ خطرات تو داخلی ہیں، بلوچستان میں اگر علیحدگی پسندی کی بات چل رہی ہے، اگر ٹیررزم ہو رہا ہے تو بموں سے تو دفاع نہیں ہو سکتا ریاست کا، ان کا یہ نقطہ نظر ہے، اور ظاہر اس میں وزن بھی ہے۔ بم کا تو مسئلہ ہی نہیں یہاں پہ، یعنی بم تو بن گیا، جو کچھ ہم نے خرچ کرنا تھا اس کے اوپر کر لیا، وہ ہمیں تحفظ فراہم کر رہا ہے، اور بڑے آڑے وقت میں جو ابھی باوجود اس کے کہ بھارت بارہا جو ہے وہ مشتعل ہو کے پاکستان کے اوپر حملہ آور ہونے کی خواہش رکھتا تھا، بہت سے موقع آئے 1971 کے بعد، لیکن وہ ایسا نہیں کر سکا، تو اس کی کوئی وجہ تھی، اور ظاہر ہے کہ بھارتی جرنیلوں نے اس کے اوپر بہت زور لگایا، انہوں نے لمیٹڈ کانفلکٹ ان اے نیوکلیر انوائرمنٹ کے اوپر، وہ اس تھیوری کے اوپر بہت کچھ سوچ وچار کیا، لیکن بات بنتی نہیں، دال گلتی نہیں۔ اس لیے اب یہ مسئلہ جو ہے اس کو لنک کرنا ملک کے دوسری چیزیں جو ہیں وہ ٹھیک ہیں، اندرونی باتیں ٹھیک ہیں، میں مانتا ہوں، لیکن کیا بیرونی سازشیں نہیں تھی اس کے اندر؟ کیا یہ لوگ جو ہیں جن کو انہوں نے پروان چڑھایا، پرورش کی، کیا فوج کو لا کے بٹھانے میں امریکہ کا کوئی کردار نہیں تھا؟ یوز کی کوئی سازش اس میں نہیں تھی؟ اور اس کے اندر جو ہمارے لوگوں کو جو اب مسلط کیا گیا ہے روڈ میپ بنا کے کونڈولیزا رائس صاحبہ نے، جو ہمارے اوپر یہ ایک گورننس کا سسٹم ہم کو دیا گیا اور اس میں اتنی دلچسپی لی گئی ہے، اور اس کے راستے میں جو بھی رکاوٹ آئی ہے اس کو انہوں نے دور کیا ہے، تو یہ بیرونی محرکات کیا موجود نہیں اس کے اندر؟ اور کیا اس کا مقابلہ نہیں ہمیں کرنا چاہیے اور صرف کہیں کہ ہم اندر دیکھیں گے؟ یہ ایسا نہیں ہوتا، یہ بالکل ان نیچرل ہے کہ آپ صرف کہیں کہ جی یہ مسائل ہیں ہمارے اور باہر سے کچھ نہیں جی حدوئی صاحب، باہر کی سازشیں بھی تو ہیں، کیا کہیں گے آپ اس بارے میں؟ جہاں تک باہر کی سازشوں کا تعلق ہے، فرض کیجیے کہ یہ ہوتی ہیں اور ضرور ہوتی ہوں گی، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ صرف پاکستان میں کیوں کامیاب ہوتی ہیں، انڈیا میں کیوں نہیں کامیاب ہوتی ہیں، بنگلہ دیش میں کیوں نہیں ہوتی ہیں، اور جگہوں پہ کیوں نہیں ہوتی ہیں جہاں چلیے سازشیں ہوتی ہوں گی؟ جو ملک اندرونی طور پر کمزور ہو اور جو صرف باہر کی طرف انگلی اٹھاتا رہے، قدرتی طور پر وہاں وہ کھوکھلا پن ہے جس میں سازشیں کامیاب ہوتی ہیں۔ پروفیسر صاحب اور جنرل صاحب، آپ دونوں شخصیات ٹیلی فون لائن پہ ساتھ رہی گئے، چھوٹا سا وقفہ یہاں چاہوں گا اور پھر آپ دونوں سے ہی پوچھوں گا کہ حکومت وقت اور امریکی سفارتی حلقوں کی بار بار تردیدوں کے باوجود کیا واقعی بلیک واٹر یا کوئی اور امریکن سیکیورٹی اہلکار یا مشتبہ افراد، کوئی کانٹریکٹرز اسلام آباد میں گھومتے رہے؟ پرویز حدوئی اور حمید گل صاحب ایک وقفے کے بعد۔